बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम व करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। दुनिया में इस्लाम कैसे फैला है, बहुत से लोग ये समझना चाहते हैं और इनके ख्याल में आता है कि ये इस्लाम फैलने की सबसे बड़ी वजह क्या है, क्यों इतनी ज़्यादा तेज़ी से ये इस्लाम फैला है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, दीन इस्लाम पर मुशरिकीन के एतराज़ात, मुशरिकीनों ने ही बहुत ज़्यादा इस्लाम को नुकसान पहुँचाया है। एदाए दीन की शुरू से ही ये कोशिश रही कि दीन इस्लाम के बारे में गलत फहमियाँ पैदा की जाए और लोग उसके दायरे में दाखिल होने से बाज रहें, यानी कि उस इस्लाम के दायरे में ना जाएं। ये मुशरिकीनों का जो कि अकीदा था मेरे प्यारे दोस्तों। मशरिक, सुनासान, मगरिब उस ज़मन में सबसे गोया सबकत ले गए। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ऐसे ये मुशरिकीन होते हैं। उन्होंने इस्लाम और दाई इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो दोस्तों हम आपको बता दें, हमारे चैनल को भी थोड़ा सपोर्ट कर दिया करो, सब्सक्राइब, लाइक, शेयर भी कर दिया करो और दीन इस्लाम की बातें ज़रूर सुने करो। तो मेरे प्यारे दोस्तों, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर किए सलमान उनको हरगिज़ फरामोश नहीं कर सकते, मगर उसका क्या क्या किया जाए। हमारे तालीम या फता तबका जब अपने आप को अरबी से रसाई हासिल नहीं कर सकता, तो सीरत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अलूम इस्लामिया के मौज़ूआत पर मुस्तशरकीन की लिखी हुई तसानियत से अपनी इल्मी प्यास बुझाता है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, हमें समझना पड़ेगा मेरे प्यारे नाजरीनों, मुशरिकीन की इनायत फरमाइयाँ मुसलमानों पर यूं तो कम नहीं, मगर उनमें से नमाया तरीन उनका ये कारनामा है कि दीन इस्लाम में बिज़ात खुद कोई खूबी नहीं। इस्लाम की सरात अशात का राज मुसलमानों की कोत बाजू और शमशेर जनी में मदमर है। वो उसको साबित करने के लिए गज़वात अल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तज़किरा बड़े तफसीली अंदाज में के साथ करते हैं। तो मेरे प्यारे नाजरीनों, आपको हम बता दें, जब ये सब बातें हो गई मेरे प्यारे नाजरीनों, तो हमें समझना पड़ेगा मेरे प्यारे दोस्तों, ये मुशरिकीन कितने जालिम थे। लेकिन इस्लाम को तो फैलना है। मैं आपको बताऊंगा इस्लाम कैसे फैला है मेरे प्यारे नाज़रीन, मगर उस बात में कोई शबा नहीं कि उस इल्ज़ाम को जिस कदर उछाला है, ये हक व सदक़ात और अदल व इंसाफ के तकाज़ों से उसी कदर दूर है कुरान अजीम के उस वाज़े ऐलान के बाद के। तो मेरे प्यारे दोस्तों, सिर्फ वही शख्स उस इल्ज़ाम को दोहरा सकता है जो हद व दर्जा का नुमाइंदा हो और जिसके दिल में हक को कबूल करने की इस्तेआदात सरे से मौजूद ना हो। कुरान हकीम में दूसरी जगह इरशाद फरमाया, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या तुम लोगों पर जबेर करोगे ताकि वो ईमान ले आए। ये बात समझना, मुस्लिम इस्लाम किस तरह फैला है, किस तरह कितनी शक्ति उठाई है, लेकिन शमशेर तलवार से नहीं, ये बात समझ लेना। तो नाजिरान के ईसाई जब मदीना मनव्वर में हाजिर हुए और मसालत करके जजिया देना कबूल किया, तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो ऐदनामा लिखकर उनको दिया, उसमें मुसलमानों की जानिब से ये इकरार था कि नसारा नजरान को किसी तरह तब्दील मजहब पर मजबूर ना किया जाएगा और ना उनसे असरा लिया जाएगा, यानी कि कोई वो बिजनेस कर रहे हैं या कोई काम धंधा करने के लिए उनसे कोई भी जो टैक्स नहीं लिया जाएगा। यह है इरशाद खुदाबंदी और यह है रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरज अमल जिससे इस्लाम फैला है। और फिर उसका फाल दीन इस्लाम के हद तक हम रंग देख, ये हकीकत है कि मुसलमानों ने उस हुक्म की पूरी पाबंदी की
یہی وجہ ہے کہ اسلام نے سرزمین عرب سے باہر قدم رکھتے ہیں نہایت قلیل عرصہ میں ممالک روم و شام و عصر و عراق کی کایا پلٹ دی اور ان کو تہذیب و تمدن کے اصولوں کی تعلیم دے کر اسلام کے محاسن کا گرویدہ بنا دیا۔ تو میرے دوستو، یہ میرے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا کہ کسی کو بھی ہم زبردستی سے مسلمان نہیں بنا سکتے، مگر کسی ایک جگہ کے متعلق یہ ثبوت نہیں ملتا کہ وہاں کے باشندوں کو اسلام لانے پر مجبور کیا گیا ہو۔ بخلاف ازیں اس زمن میں سلاطین اسلام کی شان بے نیازی کا یہ عالم تھا کہ اشاعت اسلام کے لیے کسی جگہ نہ مشن قائم کیے جائیں، نہ پیسہ واجوں اور تبلیغوں کا تقرر عمل میں آیا۔ اسلامی سلطنت نے کبھی اس طرف توجہ نہیں کی۔ یہودا نصارہ اسی آزادی کے ساتھ مذہبی رسوم ادا کرتے تھے جیسے مسلمان، اس کو ممالک اسلامیہ میں وہی حقوق حاصل تھے جو خود مسلمانوں کو ان کی جان و مال کی وہی قدر و قیمت تھی جو مسلمانوں کی ایک مہائی وجہ کے قصاص میں مسلمان کو قتل کر دینا اسلام کا خاص مسئلہ ہے۔ یہ مسئلہ صداقت ہے کہ اگر اسلام کی نشر و اشاعت کے لیے اس قسم کی تدبیر اختیار کی جاتی جو عیسائیت کے لیے ہوئی یا ہو رہی ہے تو بلا و اسلامیہ میں اسلام کے سوا کسی اور مذہب کو وجود ہی باقی نہ رہتا۔ اسلام کے ذاتی محاسن کے ساتھ ساتھ اگر سامان رغبت بھی جمع کر دیا جاتا تو ایک متنفس بھی ایسا باقی نہ رہتا جو اسلام کو قبول نہ کر لیتا۔ اور کیا جس طرح اندلس جیسا وسیع ملک جہاں کروڑوں مسلمان آباد تھے، جہاں 7-8 صدیوں تک اسلامی جھنڈا لہراتا رہا، بہت جلد اسلام کے نام لیواؤں سے خالی ہو گیا۔ روم و شام، مصر و عراق، ہند و سندھ اور خود اندلس کا بھی یہی حال نہ ہوتا کہ اسلام کے سوا دوسرے مذاہب کا نام و نشان مٹ چکا ہوتا، لیکن ایسا ہرگز نہیں ہوا۔ اسلام نے حریت فکر و نظر اور مساوات کے وہ اصول قائم کیے جن کی وجہ سے سلطنت کے عین شوکت و شباب کے زمانہ میں یہود و نصارہ بلکہ مجوس تک مسلمانوں کے پہلو بے پہلو رہتے اور مناسب جلیلہ حاصل کرنے میں مسلمانوں کا مقابلہ کرتے تھے۔ برصغیر ہندو پاک پر اسلام کا جھنڈا قریباً 1000 سال تک لہراتا رہا۔ اگر یہاں کے سلاطین اسلام جبرو و کرا کے کام لیتے تو یعنی کہ اسلام کو زبردستی اور بہت سختی سے قبول کرواتے تو اسلام کوئی نہ قبول کرتا۔ دوسرے مذاہب سرزمین ہند سے حرف غلط کی طرح مٹ چکے ہوتے، مگر یہاں دیگر مذاہب کے حاملین نہ صرف موجود در ہیں بلکہ اقتدار میں برابر کے شریک رہے، اور ان میں کبھی یہ احساس اجاگر نہ ہو پایا کہ وہ کسی دیگر مذہب کے محکوم و مغلوب ہیں۔ تو میرے پیارے دوستو، سمجھ لینا بات کو، اسلام کو پھیلانے میں دوستو سب سے بڑا میرے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو کہ بتایا ہوا فرمان ہے، اور اسلام قبول کرنے کے لیے کسی کی زبردستی کو نہیں ہوئی آج تک دوستو۔ جبھی اسی لیے اسلام اتنی تیزی سے پھیلا ہے کہ لوگوں کو نہ ہر اسی مذہب کو لگا کہ نہیں اسلام کوئی خاص چیز ہے۔ میرے پیارے دوستو، آپ کو سمجھ میں آ گیا اسلام پھیلنے کی وجہ صرف امن پیسفل ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو قبول کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔